पंडाल में जितने दोस्त हाल में मौजूद हैं उनसे कहता हूँ कि हमारे मेहमान को वेलकम करें सदर बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर मजलिस जनाब हामिद खान साहब, जनाब अली अहमद कुर्द साहब, तमाम पाकिस्तान से आए हुए वकला तंजीमों के नुमाइंदगान और वकला अकाबरीन, और सबसे बढ़कर काले कोट और काली टाई के हामिल तमाम साथियों की इजाज़त से मैं पीछे खड़े होकर सोच रहा था, ये वकला की मुख्तलिफ जो तहारीक चली है मुख्तलिफ अदवार में, उस पर एक शायर का शेर याद आया कि हमारी किस्मत भी उसी तरह है। शायर फरमाते हैं, इब्लीस तेरी एक खुदा से न बन सकी, इब्लीस तेरी एक खुदा से न बन सकी, आ देख मुझे कितनी खुदाओं के जद में हूं। शायद पाकिस्तान में वकला की नसीब में यह तहरीर कर दिया गया है कि यहाँ पे हर जुल्म के खिलाफ उठने वाली आवाज़ भी वकला की होगी और यहाँ पे हर उठने वाली तहरीक भी वकला की होगी। गो कि हमें इस पे फख्र है, हम इसके लिए दिल और जान से तैयार हैं। अब आते हैं जो हमारे वो, मैं तो उसे गैर आईनी पैकेज कहूँगा, पिछले दिनों जो ड्रामा रचाया गया और एक नई आईनी अदालत पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करने की कोशिश की गई, जिसे मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जिस तरह से 3 इदारे और उसमें से 2 इदारों को मफलूज कर दिया गया, जिसमें इंतज़ामिया और मुकन्नना दोनों इस वक्त पपेट बने हुए हैं एस्टेब्लिशमेंट के हाथों में। ये कोशिश की जा रही है कि अदलिया को भी उनका पपेट बना दिया जाए, जिसको वकला तमाम तंजीमें यकसर मुस्तरद करती हैं। और हम उस कोशिश को भी जो कल इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से की गई, और एक सवाल भी सामने रखना चाहता हूँ अपने सदर मोहतरम सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सामने, कि जब 8 अगस्त 2016 के हवाले से हमने रेफरेंस मुनक़िद किया था कोयटा में, आप आए स्टेज पे बैठे और वहाँ से आप बात निकले, इसलिए भागे कि आपको एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, आपको हुकूमत वक्त के खिलाफ बात न करनी पड़े। आज आपको कौन सी गैरत की गोली दे दी गई कि आपने एक ही रात में आपने मीटिंग कॉल की और आपने उसके ऊपर नशिस्त बिठाई और आपने मनपसंद लोगों को बुलाकर एक कमेटी बना दी कि हम इसका जायजा लेंगे। और भाई आप किस चीज का जायजा ले रहे हो? जिन्होंने पास करना है वो खुद कहते हैं कि हमारे पास मुसवदा नहीं, जिन्होंने पास करना है, जिनके साथ बात हो रही है, वो कहते हैं हमें एक मुसवदा दिया गया और वहां पे किसी और मुसवदे पे बात चल रही है। हम आपकी कमेटी को भी मुस्तरद करते हैं, हम आपकी उस मीटिंग को भी मुस्तरद करते हैं, और हम बलूचिस्तान के तमाम बार बॉडीज ने उसकी बाइकआउट भी की थी। और जनाब लॉ मिनिस्टर साहब, आप बात कर रहे हैं कि लोगों को तकलीफ है, लोगों की तकलीफ दूर करने के लिए हम नया अदालती निज़ाम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। आए मैं आपको अपने सूबे की तकालीफ बताऊं, आप हुकूमत में बैठे हुए हैं, आप उन तकालीफ को दूर करें, हमें किसी दूसरे अदालत की जरूरत नहीं। हमारे मिसिंग पर्सन्स पड़े हुए हैं, आपसे रिपोर्टें हुकूमत से मांगी जाती है, आप कोई भी रिपोर्ट सबमिट नहीं कराते हो। यह अदालत का निज़ाम नाकिस है या आपकी हुकूमत की बदनीयती है? मेरे बच्चे आज भी 21वीं सदी में, आप गवादर कोस्टल हाईवे पे तशरीफ ले जाए, आप आधे से ज्यादा बलूचिस्तान में चले जाए, मेरे बच्चे पानी की भीख मांग रहे हैं। आप किस चीज की बात कर रहे हैं? हम हमसे कहते हैं कि हमें भाई आए हमारे साथ गजलें गाए, गया हूं जब अपना हिजी उड़ा निगल, कहां की रुबाई कहां की गजल, आप कौन सी चीजें इंट्रोड्यूस करा रहे हैं? आए, हम आपका साथ देंगे। आपका जो मौजूदा आईन है जिसमें प्रोटेक्टेड मेरी तमाम जिंदगी के असूल है, जिसमें प्रोटेक्टेड मेरे तमाम के तमाम हकूक है, उसमें हमारे साथ हेल्प करें और गवर्नमेंट स्टेप ले। मुझे जिंदगी की तहफ़्फ़ुज़ नहीं बलूचिस्तान में,
میرا کاروبار تحفظ کا شکار ہے، عدم تحفظ کا شکار ہے بلوچستان میں. میں روٹی کے ایک نوالے کے لیے ترس رہا ہوں، میں پانی کے ایک بوند کے لیے ترس رہا ہوں، میں زندگی مانگتا ہوں، کچھ بھی نہیں. جناب منسٹر صاحب اور حکومت وقت، آپ کے وقت میں، آپ کے ہاتھ میں اس وقت چند چیزیں ہیں، آئے ہمارے ساتھ عہد کریں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے اس چیز کو کہ جو ہمارا موجودہ آئینی نظام ہے اس میں، اس کے امپلیمنٹیشن میں ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ قدم بڑھائیں. ہمیں عدالت، کسی اور عدالت کی ضرورت نہیں، ہم آپ کو سپورٹ بھی کریں گے اس میں. یہاں اسٹیج سے کہا جا رہا ہے کہ بس کرے. اب میں کوئٹہ سے آیا ہوں اس لیے تو نہیں آیا ہوں. ساتھیوں، ایک چیز کی گزارش کرنا چاہوں گا. اب میں نے اسٹیج پہ یہاں سنے کہ ہمارے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سے بہت شکایتیں ہیں، شکوے ہیں. یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا چناؤ کرتے ہوئے آپ نے غلطی کی ہے. ہم نے اس وقت بھی یہ سٹیپ لیا تھا، بلوچستان نے اس وقت بھی یہ سٹیپ لیا تھا کہ یہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ ہمارے کسی کام کا نہیں، نہ ہمارے کسی کام کا ہے، نہ اس ملک کے کسی کام کا ہے. اب ایک مہینے کے اندر اندر آپ کو پھر اللہ پاک یہ موقع دے رہا ہے، آپ کو پھر اللہ پاک یہ موقع دے رہا ہے کہ آپ اپنے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو واپس زندہ کریں، پاؤں پہ کھڑا کریں، اور ظالموں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکنے والے صدر آئیں. آپ کہیں پھر اس غلطی کو نہ دہرائیں. 1 سال سے ہم وہ چیزیں بھگت رہے ہیں، ہمارے صدر کا کسی کو نام بھی پتا نہیں. ہمارے صدر صاحب اس لیے چپ کا روزہ رکھے ہوئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ مجھ سے ناراض ہو جائے گی، اس لیے چپ کا روزہ رکھے ہوئے ہیں کہ حکومت وقت مجھ سے ناراض ہو جائے گی. یہ حکومت وقت اور یہ اسٹیبلشمنٹ یہ اس ملک کے مالک نہیں، اس ملک کے مالک ہم ہیں. اس ملک کے مالک اس ملک کی عوام ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ نے آ کے یہاں نوکریاں کر کے چلے جانا ہے. یہ پارلیمنٹ نے 5 سال اس حکومت نے پورے کر کے، وہ بھی اگر کر لیے شاذ و نادر، کر کے چلے جانا ہے، اور پھر انہوں نے آپ کے جوتوں میں آنا ہے کہ ہمیں پھر سلیکٹ کریں، پھر ہمیں ووٹ دیں. ہم اس کے جب تک مالک اس ملک کے نہیں بنیں گے، جب تک ہمارے اندر یہ احساس پیدا نہیں ہوگا کہ ہم اس ملک کے مالک ہیں، ہمارے ساتھ یہ کھلواڑ ہوتا رہے گا. 2 ادارے ہمارے تباہ ہو چکے ہیں. سب سے بڑی بدبختی کی بات جو 77 سال میں کسی نے سوچی بھی نہ ہوگی، آج خیبر پختونخوا میں 5 اضلاع میں پولیس سراپا احتجاج ہے کہ ہمیں ان سے چھٹکارا دیں. اس سے بڑی بدبختی آپ کی ہو سکتی ہے؟ آج خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگ سراپا احتجاج ہے کہ مجھے آئینی حق چاہیے، مجھے جینے کا حق چاہیے. منسٹر صاحب، حکومت وقت آپ کے کان پہ تو جو تک نہیں رہیں گی. آپ ان چیزوں پہ ہمارے سامنے آئے، آپ ان چیزوں پہ بسم اللہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. لیکن اگر آپ ہماری عدلیہ کو ربڑ سٹیمپ بنانے کی کوشش کریں گے تو ہم کسی بھی صورت آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. میں اکابرین سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اور بلوچستان کے تمام وکلاء کی جانب سے جب بھی آپ پروگرام رکھیں گے، جب بھی آپ ہمیں حکم کریں گے، ہم انشاءاللہ صف اول میں کھڑے رہیں گے. والسلام.